आसिर के नाज़रीन में आपकी और शेरियान से हाजिर खिदमत में। जी हाँ, दिलबर की कहानी स्टोरी का असल मकसद क्या था। सलमा पासपोर्ट लेके कहाँ जा रही हैं और बच्चे भी हंस रहे हैं। और सितारा यासीन क्यों केस कर रही है। हुइरा की तबीयत हो गई है ख़राब, क्यों हो गई है, क्या आने वाला है, तो सुनिए। आसिर के नाज़रीन में आपकी और शेरियान से हाजिर खिदमत हूँ। अभी चंद दिनों पहले दिलबर यासीन ने बड़ी दलेरी के साथ स्टोरियाँ चलाना शुरू की। पहला जो स्क्रिप्ट था उसमें ये बताया गया सितारा यासीन का बचपना, हमारी मुख्तलिफ हरकतें। लोगों का ज़हन उस तरफ लगाया कि मैं अपने बचपन के वाक़यात बताऊंगा। आहिस्ता आहिस्ता करते हुए तीसरी चौथी में ही आ गए। सितारा यासीन के एक स्टोरी सुनाई इन्होंने, जिसमें ऐसा कोई नाम नहीं लिया। उसने कहा ये किसी ने भेजी है, XYZ ने स्टोरी। स्टोरी ये थी कि एक औरत थी और दो शौहर थे, जिसमें अहम पॉइंट ये था कि एक औरत की शादी हो चुकी थी, उसके बच्चे थे, उसकी तबीयत ख़राब हुई तो वो डॉक्टर के पास जाने लगी। डॉक्टर के पास जाने से उसके ताल्लुकात बहाल हो गए, क्योंकि डॉक्टर खुशहाल था। अब वो बात यहाँ तक बढ़ी कि औरत क्योंकि शादीशुदा थी, उसके बावजूद उसने उस आदमी से चुपके से निकाह कर लिया और एक दूसरे के साथ मिलते जुलते रहे। फिर एक वक्त आया कि लोगों को पता चल गया और बात बढ़ी तो अदालत में बात हुई। तो अदालत ने कहा दोनों ही औरत जो दोनों मर्दों के साथ जिसके साथ नबी चाहे रह सकती है। तो उसने फिर आखिर में सवाल रखा, दिलबर की कहानी का कोई भी मकसद हो, लेकिन जो आखिर में उसने सवाल रखा है ना, उसने ये रखा कि नाज़रीन आप ये बताएं कि अगर एक औरत शादीशुदा हो, उसने दूसरे मर्द से निकाह कर लिया एक आदमी के पहले आदमी के होते हुए, तो आपकी नज़र में वो क्या है, आप उसको क्या कहेंगे और इस स्टोरी को किस नज़र से देखेंगे। लोगों ने उसकी स्टोरी की तरफ ध्यान दिया, उसके सवाल की तरफ ध्यान नहीं दिया कि वो क्या कहना चाहता है, वो क्यों। अब मैं बताती हूँ क्या मेरी नज़रिए के मुताबिक। दिलबर जो है वो स्टोरी बयान कर रहा है, उसको गुस्सा है कि इस्लामाबाद भी गए और खाली हाथ आ गए। अब उसको वो बताने के लिए सब सही है सब सही है ये ज़रूर कह रहा है, लेकिन अब उसके अपने अंदर बेइज्जती का बहुत बड़ा आंसर है कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई मुझसे बदला हो और मैंने उससे बदला ना लिया, और चेंज हुआ और मैंने बदला नहीं। लेकिन इस वक्त बड़ा बुरी तरीके से दिलबर को इंसल्ट बेइज्जती महसूस हुई कि मैं कुछ नहीं कर सका। फिर उसने आके मज़ीद ये झूठ बोला, जी हम तो इस्लामाबाद गए थे, जाते रहते थे, हम तो सितारा के घर नहीं मिले, इस वजह से नहीं मिले कि जी उसकी कहीं व्यू कम ना हो जाए मेरी वजह से। जबकि ये जाता रहा और अपनी वीडियो में बैकग्राउंड सितारा यासीन के घर का दिखाता भी रहा, इतना अंधा नहीं है। और वही चीज़ें जो सितारा यासीन दिखाते थे अगले दिन बता दिया करता था ये कौन से फेस में है। आहिस्ता आहिस्ता करते हुए वो उनके घर तक करीब तक सबको भी ले गया, माइंड को ले गया। अब इतना जद्दोजहद के बावजूद रुबीना बाजी ये अपनी कोई वीडियोस के साथ लीक नहीं कर सके, घर भी नहीं दिखा सके, तो ये अब ये इसके अंदर खौफ है कि मुझ पे ये पाबंदी लगा। और हम ये देख रहे हैं कि बाकी लोगों के साथ साजिद भाई तो बड़ी खुशी खुशी के साथ वीडियो बना रहे हैं अपनी इस्लामाबाद वाली बहन के साथ। उनकी बहन का भी व्लॉग है, वो भी चैनल है उनका, उनके साथ तो ये बना। असूल तो ये होना चाहिए जो भी यूट्यूबर हो उसके साथ ये नहीं बनाएंगे, चाहे घर के अंदर हो चाहे बाहर। हमें तो यही समझ में आई थी हर किसी के साथ इनकी ये कंडीशन है, लेकिन अब इन्होंने अपनी कंडीशन क्यों चेंज करी। हर बंदा अपने चैनल को चलाने के लिए आपकी मदद कर सकता है, वही अगर वो कर रही हैं तो अपने चैनल के लिए, तो फिर ये असूल तो उनके लिए भी होने चाहिए, चाहे ताल्लुकात आपके उनके साथ कितने ही अच्छे क्यों ना हो। ऐसे में दिलबर के साथ वीडियो ना बनाना तो स्टोरी बनती है ना, उसने स्टोरी लगाई है किसके लिए लगाई वो सब समझ रहे हैं, क्योंकि ये स्टोरी हमने सुनी भी है, उसको भी पता है डॉक्टर कौन था या जब कौन था, साजिद भाई कहाँ गए हुए थे। और जब सितारा ऐसे कश्मीर से वापस आ रही थी फर्स्ट टाइम, तो ये एक जगह होटल में ठहरे थे, तो डॉक्टर के पास भी गए थे। चले डॉक्टर की भी एक स्टोरी है, एक और भी स्टोरी बड़ी मशहूर है अब बच्चों के हवाले से। ये तो उनके ख़ानदान को सबको पता है इस बात का। तो भी इसने एक पॉइंट रखा, लोगों से पूछा क्या औरत का ये अमल सही है कि एक शौहर के होते हुए उसने दूसरा निकाह कर लिया और वो आपस में मिलते रहे। अगर मिलते रहे तो आपकी नज़र में वो औरत क्या है, उसकी सज़ा क्या है। ये दिलबर को भी पता है ये केस अदालत भला ये कहेगी औरत के दोनों शौहर हैं और वो चले जाए, जिसके साथ जाना चाहे वो चली जाए, ये उसने फेक बोला। इसलिए कि लोगों की नज़र में ये वीडियो आए, लोग बहस करें और ये बार बार उठाएंगे कि ये बात गलत है। अदालत हमारे पाकिस्तान में ऐसी कोई अदालत नहीं जो इस तरह की बात करेगी।
نکاح پہ نکاح کو وہ نہیں مانتی ہے، اور اس طرح سے یہ جھوٹی یہاں پہ جھوٹی کہانی، کیونکہ یہ کیس اگر جاتا تو عدالت یہ بات نہ کرتی، یہاں اس نے جان بوجھ کے جھوٹ بولا تاکہ یہ کہانی جو ہے نا آگے چلے، لوگ اس پہ بحث کریں اور یہ بتائیں۔ دلبھر یاسین کی اس سٹوری کے بعد جتنے کمنٹس آئے نا اس میں یہی کہا کہ آپ نے تو اپنی خالہ کو، چھوٹی خالہ کے بارے میں یہ بات کی ہے، یہ انہی کی کہانی ہے، لیکن اس نے وہاں سے اس کو ڈیلیٹ نہیں کیا، اور پھر اگلے دن آ کے کہتا ہے سب کچھ جب ہو گیا اور لوگوں نے آ کے مجھے بتایا کہ یہ ستارہ کی کہانی آپ نے پیش کر دی ہے، یا آپ کی امی کی کہانی پیش کر دی، یا میری اپنی کہانی تھی، ایسی کوئی بات نہیں، صرف کہانی تھی، آپ نگیٹو لے گئے۔ تو آپ جب کہانی بیان کر رہے تھے آپ کو نہیں پتہ اس کے اوپر بڑے مسئلے چلے تھے، 1 سال پہلے بہت باتیں ہوئی تھیں، آپ کو سب پتہ ہے۔ تو ناظرین یہ ایک رائے لینا تھی، اور رائے کے ذریعے اس کو بتانا تھا، جہاں میسج پہنچانا تھا انہوں نے اسلام آباد کے، دیکھیں آپ نے کام کیا، غلط کیا، اس کی سزا یہ ہے۔ لوگ اس بات کو یہ کہہ رہے ہیں جو آپ کر چکے ہیں اس کو غلط سمجھتے ہیں، اور اس طرح نہیں ہوتا جو گزرا، یہ اصل میں اس نے ٹون ماری تھی۔ اچھا اب سلمیٰ یاسین کہاں جا رہی ہیں، کون سی کنٹری جا رہی ہیں، انہوں نے اپنی ویڈیو میں بچے مذاق کر رہے تھے، اصغر بھائی بھی کہتے ہم کس کنٹری جا رہے ہیں، ہم وہ ملک اس کا نام نہیں بتائیں گے، اصل میں وہ کہیں بھی نہیں جا رہے بیٹا، آپ کہیں بھی نہیں جا رہے، آپ جہاں وہیں رہو گے۔ اور سلمیٰ نے مدینہ منورہ میں بیٹھ کے مسجد میں یہ بھی بولا کہ یہ جگہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے، اللہ تعالیٰ میں چاہتی ہوں کہ جو بھی پریشانی ہے تعلیم کے حوالے سے وہ مجھے یہیں پہ حل ہو جائے، تو حل ہو گئی ہوگی یہیں پہ، کیونکہ یہاں ان کا فارم ہاؤس ہے، ان کے یہاں شور کا کاروبار ہے، یہاں سے چھوڑ کے وہ کہیں نہیں جا سکتے۔ اگر کہیں ان کو شفٹ کر بھی دیتے ہیں بچوں کو بیوی کو تو جناب، تو پھر یہ ان کے بغیر نہیں رہ سکتے، تو یہیں کہیں کچھ کر کرا کے اپنی روزی پہ لات تو ماریں گے نہیں، پاکستان تو یہ آئیں گے نہیں، کیونکہ لوگ ان کا انتظار کر رہے ہیں ہمارے جو پیسے لوٹے تھے ہمیں واپس کر دو، ٹھیک ہے نا۔ یہ وہیں پہ کچھ پڑھائی کے بارے میں نہیں کرے، کیونکہ یہ لوگ پہلے کام کر لیتے ہیں پھر سٹوری سناتے ہیں، پھر دعائیں مانگتے ہیں، تاکہ یہ بتائیں لوگوں کو کہ ہم اللہ کے بہت قریب ہیں، ہم جیسی دعا مانگتے ہیں اگلی قسط میں ہماری دعائیں قبول ہو جاتی ہیں۔ امی جی کا ستارہ یاسین کی ولاگ میں یہ دیکھ کر بارش کے منظر میں یہ دیکھ کے ہمیں یہی اندازہ ہوا، اب امی جان کو چاہیے جب بارش ہو تو سلمیٰ کے بچوں کے بارے میں بھی کوئی اچھی دعا مانگے، تو اس لیے پلاننگ پہلے ہو چکا ہوتا ہے، پھر ان کو کہانی بنا کے پیش کیا جاتا ہے یہ۔ اچھا جی اب بات کر لیتے ہیں اپنی وہ بڑی بڑی خوبصورت آنکھوں والی ہے، وہ فلٹر لگا کے خوبصورت یہ بہت لگتے، ورنہ میں نے ایک ان کی پکچر دیکھی تھی جب یہ فریہ کا میک اپ کرے اس وقت تو سچی میں ایسے چہرے بنے ہوئے تھے کہ دیکھ کے بچے ڈر جائیں، صبح اٹھتے ہوئے اور لیکن فلٹر لگا کے ویلڈن، بڑی خوبصورت بڑی پیاری پاپا کی پری لگ رہی تھی۔ ان کی طبیعت ہو گئی ہے خراب، ان کو کمرے میں وہ نہیں آتا، اس لیے یہ باہر گئی، اور انہوں نے بتایا، لوگ مجھ سے کمنٹس کرتے ہیں کہ آپ کہاں پلی بڑھی ہیں، کہاں رہی ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ میں پیدا تو شاید گاؤں میں ہوئی تھی، لیکن اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ اور اپنی اسکولنگ جو ہے نا تعلیم کراچی میں ہی رہ کے پوری کی ہے۔ گاؤں کو وہ اتنا نہیں جانتی جتنے کراچی کے شہر کو وہ جانتی ہیں، کیونکہ وہ یہاں رہتی ہیں، ان کے ماحول کو جانتی ہیں، تو جب وہ انگریزی پڑھ پڑھ بولتی ہیں نا تو آپ پریشان نہ ہوا کریں، یہ کراچی کا اثر ہے، گاؤں کا نہیں ہے۔ بہرحال کراچی کے میں پڑھ کے بھی لوگ اتنے فریہ سے بول نہیں ہوتے، اپنی پیاری سی ہیرا جی جو ہے۔ بہرحال بڑی خوشی ہوئی آپ نے اپنے بارے میں بتایا اور لوگوں کو معلومات دی، تو جی لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا، اور دلوار کچھ سنبھل کے بات کیا کرو، اپنی خاندوں کو نہ لوٹا کرو، کیس ہونے کا ڈر ہے۔ اللہ حافظ۔